अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर फ्रेंड्स, आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर है वेस्ट अफ्रीका मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप, जिसका एब्रेविएशन है GIABA और फुल नाम इसका वेस्ट अफ्रीका मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप। तो आज हम इस वीडियो में कम्प्लीटली इसके हवाले से पढ़ेंगे वेस्ट अफ्रीका मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप में कौन सी स्टेट है और इस ग्रुप का बनाने का मेन ऑब्जेक्टिव, मेन मकसद क्या था, और ये ग्रुप कब FATF यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का एक एसोसिएटेड मेंबर बनी। तो चले स्टार्ट करते हैं। डियर फ्रेंड्स, हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं FATF के हवाले से यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के हवाले से कम्प्लीटली, और उसके साथ साथ हमने FATF की जो 9 स्टार रीजनल बॉडी है उनमें से हमने पहले 6 स्टार रीजनल बॉडीज़ FATF की डिटेल के साथ हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं। तो आज हमारा 7 जो FATF का स्टार रीजनल बॉडी है वो है वेस्ट अफ्रीका मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप के हवाले से। डियर फ्रेंड्स, ये जो स्टार रीजनल बॉडीज़ है, इसके 9 स्टार रीजनल बॉडीज़ है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का, वो मुख्तलिफ जो 7 कंटिनेंट्स से मुख्तलिफ कंटिनेंट्स में ये इसके स्टार रीजनल बॉडीज़ बने हैं। इसका मेन मकसद ये है कि वो FATF का यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का जो 40 यानी 40 रिकमेंडेशंस है उसको वहाँ इम्प्लीमेंट करवाना, यानी FATF के लाज कवानीन को वहाँ पर आसानी से इम्प्लीमेंट करवाना। FATF की जो 3 मेन ऑब्जेक्टिव्स है जो हमने बयान किए पहले, लेकिन सरसरी अगर देखा जाए इसके 3 मेन ऑब्जेक्टिव्स है। फर्स्ट ऑब्जेक्टिव FATF का ये है कि वो टेररिज्म फाइनेंसिंग के हवाले से काम करे। FATF टेररिज्म फाइनेंसिंग इस वक्त दुनिया में कम अज़ कम 200 स्टेट हैं। 200 स्टेट्स में से 195 स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर आज़ादी होती है, मतलब फ्रीडम है, तो वहाँ पर एक स्टेट दूसरे स्टेट के ख़िलाफ़ टेररिज्म फाइनेंसिंग कर सकते हैं। तो इस को रुकवाने के लिए FATF बनाई गई 1989 को। सेकंड ऑब्जेक्टिव FATF का ये है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से काम करे। थर्ड जो है वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के हवाले से। तो सेम इसी तरह FATF की जो 9 स्टार रीजनल बॉडीज़ है उनका भी सेम वही ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। जो आज हमारा लेक्चर है वेस्ट अफ्रीका मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप के हवाले से। तो कंटिनेंट अफ्रीका अगर देखा जाए तो उस पर 2 और भी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप बने गए जो हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं। फर्स्ट वन ये था ईस्टर्न एंड सदर्न अफ्रीकन एंटी मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप। ये ग्रुप जो FATF का यानी स्टार रीजनल बॉडी है, ये ईस्टर्न यानी मशरकी और सदर्न यानी सदर्न अफ्रीकन स्टेट के वहाँ पर जितने भी स्टेट है यानी ईस्टर्न एंड सदर्न अफ्रीकन स्टेट, यानी ये ग्रुप जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप वहाँ पर 14 स्टेट है यानी 14 स्टेट पर ये ग्रुप बनाए गए हैं। फिर उसके बाद हमने दूसरा पढ़ा है यानी अफ्रीका सेंट्रल अफ्रीकन स्टेट पर बनाई गई एंटी मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप, यानी ये फिर 7 स्टेट पर मुश्तमिल है ग्रुप, और बाकी जो रह गया वो वेस्टर्न अफ्रीकन मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप में शामिल कर दिए गए। सबसे पहले हम देखते हैं कि वेस्ट अफ्रीका मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप जो है वो फर्स्ट टाइम जो बनाई गई है 2000 यानी 2000 में ये इस्टेब्लिश कराई गई बाय द हेल्प ऑफ इक्वास। इक्वास का मतलब है इकोनॉमिक कम्युनिटी ऑफ वेस्ट अफ्रीकन स्टेट, यानी वेस्टर्न अफ्रीकन स्टेट के दरमियान एक इकोनॉमिक कम्युनिटी थी। इसको एक जो स्टेट है इन स्टेट ने मिलकर एक ऐसी FATF का स्टार रीजनल बॉडी बनाई कि वो वेस्ट अफ्रीकन स्टेट में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप के हवाले से काम करें। यानी इन स्टेट का एक ऐसा गोल था कि वो फ्यूचर में कैसे FATF स्टार रीजनल बॉडी बनाए कि वो फ्यूचर में यानी इस रीजन पर यानी वेस्टर्न अफ्रीकन स्टेट में अपने FATF की जो लॉज है 3 मेन ऑब्जेक्टिव्स है और 40 जो रिकमेंडेशंस है FATF के वो यहाँ पर इम्प्लीमेंट करवाएं। तो इस वक्त मौजूदा इसका जो हेडक्वार्टर जो है वो डकार में मौजूद है। FATF का जो इस वक्त FATF की जो स्टार रीजनल बॉडी है वो है वेस्ट अफ्रीका मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप जो है, इसका जो हेडक्वार्टर यानी मौजूदा सेक्रेटरीट जो है वो डकार में मौजूद है। और इस ग्रुप यानी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप जो है इसका इस वक्त जो मौजूदा स्टेट इसके जो मेंबर है वो 16 मेंबर स्टेट हैं।
یعنی یہ ویسٹ افریقہ منی لانڈرنگ گروپ جو ہے وہ 16 ممبر پر مشتمل ہے، جو ویسٹ افریقہ کی جتنے بھی ممالک ہیں 16 ممالک ہیں ان ممالک میں یہ گروپ بنائی گئی ہے، اور اس کا مین آبجیکٹیو وہی 3 مین آبجیکٹیو ہے جو اے پی ٹی ایف کہتے ہیں۔ فرسٹ آبجیکٹیو اس کا وہی ہے، یعنی ٹیررزم فائننسنگ کو رکوانا۔ ٹیررزم فائننسنگ کا مطلب یہ ہے کہ ایک ملک دوسرے ملک کے خلاف دہشت گردی کو مالی امداد نہیں کر سکتا ہے۔ اگر اس نے مالی امداد کی ہے تو اس کے خلاف، یعنی ویسٹ افریقن اسٹیٹ میں اس کے خلاف یہ گروپ اپنا لاس قوانین اپلائی کر سکتا ہے۔ سیکنڈ جو ہے اس کا جو آبجیکٹیو ہے وہ منی لانڈرنگ کے حوالے سے۔ منی لانڈرنگ کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک پولیٹیشین الیگلی طور پر پیسہ یوز کر رہا ہو، یعنی ایک اسٹیٹ میں اگر ایک لیڈر اپنے ہی ملک کا پیسہ دوسرے ملک میں ٹرانسفر کر رہا ہو ایلیگل، اس کو منی لانڈرنگ کہتے ہیں۔ تو اس کے حوالے سے بھی یہ اس کا مین آبجیکٹیو ہے۔ تھرڈ جو ہے وہ ہے ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کے حوالے سے۔ ویپن آف ماس ڈسٹرکشن سب سے مین آبجیکٹیو اس کا ہے، اس ایف اے ٹی ایف کا بھی ہے، اور ایف اے ٹی ایف کی جو 9 اسٹار ریجنل باڈیز ہے، یعنی یہ ورلڈ پیس کے حوالے سے ایف اے ٹی ایف بھی ایک مین رول ادا کر رہا ہے، اور ایف اے ٹی ایف کی جو 9 اسٹار ریجنل باڈی ہے وہ بھی رول ادا کر رہے ہیں، یعنی ورلڈ پیس کے حوالے سے۔ یعنی کوئی ایسا اسٹیٹ نہ ہو کہ وہ فیوچر میں ایک ایسی نیوکلیر ویپنز بنائے جو بعد میں انٹرنیشنل پیس کے لیے خطرہ ثابت ہو۔ تو اس کے 3 مین آبجیکٹیوز ہے جو ویسٹ افریقہ منی لانڈرنگ گروپ اس کو امپلیمنٹ کروا رہا ہے، یعنی اس کو دے کر کنٹرول کر رہا ہے اس ریجن پر، یعنی اس کی جو یہاں پر ویسٹ افریقن اسٹیٹ جو ہے 16 اسٹیٹ ہے، یعنی ان اسٹیٹ پر یہ ویسٹ افریقن گروپ جو ہے اینٹی منی لانڈرنگ گروپ یہاں پر یہ کام کر رہے ہیں۔ یہ ایک اسٹار ریجنل باڈی ہے ایف اے ٹی ایف کا، یعنی فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کا ایک اسٹار ریجنل باڈی ہے۔ تو آج ہمارے لیکچر اتنا ہی تھا جو ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ پڑھا، یعنی یہ ایک اسٹار ریجنل باڈی ہے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کا، جو ویسٹرن افریقن اسٹیٹ میں ایف اے ٹی ایف کی جو 40 ریکمنڈیشنز ہے اور اس کی جو آبجیکٹیوز ہے، یعنی ایف اے ٹی ایف کا جو چارٹر ہے اس کو یہاں پر امپلیمنٹ کروا رہا ہے، اور اس کا مین آبجیکٹیو مین مقصد یہ ہے کہ انٹرنیشنل فیس ہو، منی لانڈرنگ نہ ہو، اور ساتھ ساتھ اسی طرح اس کا ٹیررزم فائنینسنگ نہ ہو ان اسٹیٹ میں۔ اور باقی رہ گئے 2 وہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے، اس کے بعد ہمارے لیکچر کمپلیٹ ہو جائیں گے ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے اور ایف اے ٹی ایف کی جو اسٹار ریجنل باڈیز کے حوالے سے۔ تو ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، والسلام۔